میں ایک مجلس سے آپ تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں. تاخیر ہوئی کچھ تو مجبوریاں نہیں ہوں گی، یوں کوئی بے وفا نہیں ہوتا. دل بہت چاہتا ہے سچ بولے، کیا کریں حوصلہ نہیں ہوتا. آئیے میں یہاں سے مطلب آپ تک پہنچا رہا ہوں، بطور خاص پیش کرتا ہوں. سماعت فرما لیں. سوئے طیبہ سوئے طیبہ مچل کے آیا ہوں، سوئے طیبہ مچل کے آیا ہوں، سوئے طیبہ سوئے طیبہ مچل کے آیا ہوں، سوئے طیبہ مچل کے آیا ہوں. اپنی قسمت بدل کے آیا ہوں، اپنی قسمت بدل کے آیا ہوں، سوئے طیبہ. اور جتنے بھی حجاج کرام یہاں پر موجود ہیں، عمرہ کر کے جتنے لوگ واپس آئے ہوئے ہوں گے، ان کے حوالے سے یہ شعر پڑھ رہا ہوں. بطور خاص پیش کر دیتا ہوں. سماعت فرما لیں. حاضر کرتا ہوں. سماعت فرمائے. کہ سوئے طیبہ مچل کے آیا ہوں، اپنی قسمت بدل کے آیا ہوں، چومتے ہیں فرشتے تلووں کو. بولیے سبحان اللہ. نہیں دیکھیے، کنجوسی اگر آپ کریں گے تو میں بہت تیزی سے کنجوسی کرنا جانتا ہوں. اس لیے ایک میں بتاؤں، روز کا کام ہے الحمدللہ. آج 47ویں یا 46ویں رات ہوگی کہ کنٹینیو جاگنا پڑ رہا ہے. میں کس طرح آیا یہاں تک اور کون کون سی مجبوریوں کے سائے چلے یہاں تک آیا. کوئی شاعر پڑھتا نہیں ہے، سامعین اچھے ہوتے ہیں تو شاعر آٹومیٹک اچھا پڑھ کر چلا جایا کرتا ہے. اس لیے یہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ مجھے کتنی دیر سنیں گے اور کتنی محبتوں سے سنیں گے. پیش کرتا ہوں. سماعت فرما لیں. کہ چومتے ہیں فرشتے تلووں کو، چومتے ہیں فرشتے تلووں کو، راہ طیبہ پہ چل کے آیا ہوں، راہ طیبہ پہ چل کے آیا ہوں، سوئے طیبہ مچل کے آیا ہوں. آئیے ایک مکمل نعت پاک کا مطلب آصف بھائی کے حوالے سے، بڑے بھائی سفیان پٹھان صاحب کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. مکمل نعت پاک کا مطلب. سماعت فرما لیں. بالکل ایک نیا کلام سہیل بھائی ہمارے محترم کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. سماعت فرما لیں. تیار ہیں؟ کتنے لوگ تیار ہیں؟ ذرا سا ہاتھ اٹھا کر مجھے بتائیں جو نہیں سننا چاہتے. آپ باخبر نہیں ہیں، آپ پہلے سنیے غور سے، پہلے استعمال کریں پھر وشواس کریں. اچھا، جتنے لوگ سننا چاہتے ہیں دونوں ہاتھوں کو ہوا میں اٹھا کر ذرا سے ایک مرتبہ زور سے بولو سبحان اللہ. مکہ حاضر کرتا ہوں. سماعت فرمائے.
लाजवाब है, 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 लाजवाब है। कुरान की एक एक आयत को अब शरीक होइएगा, एक लाइन में आपको शरीक करता हूँ, पेश करता हूँ, सुने। कुरान की एक एक आयत को, कुरान की एक एक आयत को, महबूब खुदा की सीरत को, महबूब खुदा की सीरत को, हर आन चमकती सुन्नत को, हर आन चमकती सुन्नत को, और आपकी खत्म नबूवत को, और आपकी खत्म नबूवत को, जो ना माने उस पर अज़ाब है। लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है। एक शेर पढ़ रहा हूँ हज़रत मौलाना रहमान साहब दामत बरकातुहुल आलिया के हवाले से, हज़रत मौलाना सुहेब साहब अलीम भाई के हवाले से, सबके हवाले से पढ़ रहा हूँ। इशारे इशारे में एक बात कहने की कोशिश कर रहा हूँ। बात अगर सच्ची लगे तो हमजापुर पठान वालों, दोस्तपुर वालों, कादीपुर वालों, सूरापुर वालों, दाद देने में कंजूसी बिल्कुल मत कीजिएगा। पेश करता हूँ समाज फरमाने, ज़ात मुजाहिद का कहना, शरीक होइएगा पूरा मजमा हाथों को आवाज़ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। वैसा के मुजाहिद का कहना, वैसा के मुजाहिद का कहना, है किबले अव्वल वो अपना, है किबले अव्वल वो अपना, उसके लिए हमको है मरना, उसके लिए हमको है मरना, नाजायज़ है वरना जीना, नाजायज़ है वरना जीना, हम्मास के दिल का ये ख्वाब है। लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है। ठीक है, ये बहुत एक बंद और पढ़ रहा हूँ, माइक वाले भाई थोड़ा सा रिपीट दे दीजिए। पेश करता हूँ बहुत खूबसूरत शेर, इंशाअल्लाह आप मेरा साथ देंगे। आखिरी में जो बात आने वाली है उसमें आप सबको मेरा साथ देना पड़ेगा, तब अच्छा लगेगा, आपको भी मजा आएगा, थोड़ी सी ठंडक आपके अंदर से भागेगी। अभी 10 मिनट के बाद मुझे पसीना आने वाला है, देखिएगा। पेश कर देता हूँ समाज को, माने है रब का दुलारा नबी नबी, पूरा मजमा नबी नबी बोलेंगे तो अच्छा लगेगा। है रब का दुलारा नबी नबी, है रब का दुलारा नबी नबी, कुरान का पारा, कुरान का पारा नबी नबी, है रब का दुलारा नबी नबी, कुरान का पारा नबी नबी, महशर में सहारा नबी नबी, महशर में सहारा नबी नबी, हर आँख का तारा नबी नबी, हर आँख का तारा नबी नबी, वो अरब का खिलता गुलाब है। लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब है, लाजवाब, लाजवाब